नाज़रीन, इस तस्वीर को ज़रा गौर से देखें। बज़ाहिर तो ये एक आम सी तस्वीर मालूम होती है, एक पुरसुकून लम्हा, एक शख्स, एक कप चाय और पसे मंजर में पहाड़ों का खामोश मंजर। लेकिन ये कोई आम या सादा तस्वीर नहीं, बल्कि इसके पीछे एक ऐसी दास्तान छुपी है जो दुनिया की सबसे बड़ी सुपर पावर की मौत की गवाही देती है, जिसे तारीख ने हमेशा के लिए अमर कर दिया। ये तस्वीर पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी ISI की ताकत, जहानत और गैर मामूली मंसूबा बंदी का जीता जागता सबूत है। एक ऐसा इदारा जिसने बंदूक से ज्यादा दिमाग और हिकमत से एक आलमी ताकत को इसके घुटनों पर ला खड़ा किया। इस खामोश और खतरनाक खेल के मास्टरमाइंड वो लोग थे जो किसी अनजान साई की तरह रहकर काम करते, जिनके कारनामे आज भी पूरी दुनिया में गूंजते हैं। ये थे ब्रिगेडियर डोगर, पाकिस्तान की उन खुफिया आंखों में से एक जिन्होंने अफगानिस्तान की जंग में वो किरदार अदा किया जिसे आज भी दुनिया के बड़े बड़े अस्करी माहिरीन समझने से कासिर हैं। ये तस्वीर अफगानिस्तान के संगलाख पहाड़ों की है, जहां नीचे वादी में सोवियत फौजी काफले और जदीद तरीन टैंकों से आग के शोले बुलंद हो रहे हैं, और पहाड़ों के ऊपर बैठा ये गुमनाम सिपाही चाय के घोंट के साथ अपनी अगली चाल सोच रहा है। एक तरफ तोपों की गरज, टैंकों की हरकत और जंग का शोर, और दूसरी तरफ एक पाकिस्तानी ऑफिसर जो चुपचाप चाय पीता हुआ दुश्मन की तबाही की मंजिर को देख रहा है। ये वो दौर था जब सोवियत यूनियन अपनी फौजी ताकत के नशे में चूर अफगानिस्तान में दाखिल हुआ। दुनिया ने समझा कि अब कोई ताकत इसे रोक नहीं सकती, लेकिन फिर मंजर बदला और एक खामोश ताकत जिसे दुनिया ISI के नाम से जानती है मैदान में उतरी, जिसने दुश्मन को वहां मारा जहां वो खुद को सबसे ज्यादा महफूज समझता था। और इसी तस्वीर के पसे मंजर में वो जंग लड़ी गई जिसे दुनिया द सीक्रेट वॉर कहती है। ये जंग सिर्फ मैदानों में नहीं बल्कि दिमागों में भी लड़ी गई, जहां गोलियों की सनसनाहट और बारूद की महक के साथ वो मंसूबे बनाए गए जिसकी मिसाल तारीख में नहीं मिलती। अफगान मुजाहिदीन ने अपनी सरजमीन की तहफ़्फ़ुज़ के लिए जान की बाजी जरूर लगा दी थी, मगर वो ये भी जानते थे कि अगर इनके पीछे कोई खामोश ताकत न होती तो ये जंग ज्यादा देर न चलती, और वो ताकत थी पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी ISI। लेकिन ये कहानी ISI के किसी बड़े दफ्तर की नहीं, किसी मेज पर रखे फाइल्स या टेलीफोन कॉल्स की नहीं, बल्कि उन पहाड़ों की है जहां पाकिस्तानी ऑफिसर्स ने अपनी हिकमत, सब्र और खामोशी से दुश्मन के असाब तोड़ दिए। ब्रिगेडियर डोगर एक ऐसा नाम जो ना कभी अखबारात में छपा, ना किसी फौजी परेड में नमाया हुआ, मगर उसके कारनामों की गूंज मास्को के ऐवानों तक सुनाई गई। नाज़रीन, ये पाकिस्तानी ऑफिसर अपने सामने होने वाली पूरी जंग को यूं देख रहा था जैसे कोई शतरंज का माहिर अपनी आखिरी चाल के इंतजार में हो। ये वो लम्हा था जब सोवियत यूनियन को एहसास हुआ कि वो जिस दुश्मन को अफगानिस्तान में ढूंढ रहा है वो किसी एक मुल्क की फौज नहीं बल्कि एक नजरिया है, ईमान का, इस्तिकलाल का और खुफिया महारत का। ब्रिगेडियर डोगर उन ऑपरेशन के मास्टरमाइंड में शामिल थे जहां दुश्मन की नकलो हरकत, उसकी रसद के रस्ते, हत्ता कि उसके मुराल को भी निशाना बनाया जाता था। ब्रिगेडियर डोगर जैसे अफसरान के लिए ये जंग कोई आम महाज नहीं थी, ये एक मकसद की जंग थी जहां इन्हें न शोहरत की ख्वाहिश थी न दुनिया की तारीफ की तमन्ना, बस एक आहद था कि पाकिस्तान के दरवाजे पर कभी दुश्मन कदम न रख सके। उस वक्त ISI के स्पेशल यूनिट्स बराह रास्त मैदान जंग में मुतहर्रिक थे। इन्हीं में से एक यूनिट ब्रिगेडियर डोगर के ज़ेरे निगरानी थी। नाज़रीन, ये लोग साई की तरह चलते और दुश्मन के कैंप्स को रुई के गालों की तरह फिजा में मुंतशिर कर देते। इस शख्स ने चाय के साथ जो सुकून पिया वो दुश्मन की शिकस्त का जायका था, और पसे मंजर में जो धुआं उठ रहा था वो महज धूल नहीं बल्कि सोवियत गुरूर की राख थी। इसके अलावा जनरल अख्तर अब्दुर्रहमान जैसे ज़हीन दिमागों ने वो मंसूबा तरतीब दिया जिसने अफगानिस्तान के पहाड़ों को सोवियत यूनियन के लिए कब्रिस्तान बना दिया। इनके साथ जनरल हमीद गुल जैसे जुर्रतमंदाना मंसूबा साज थे जिन्होंने खुफिया कार्रवाइयों को एक नई जहद दी। ये वो खामोश मुहाफिज थे जिन्होंने दुश्मन के ख्वाबों में जलजला पैदा किया। इनके साथ कर्नल इमाम यानी आमिर सुल्तान तारड़, जिन्हें दुनिया
دنیا گاڈ فادر آف طالبان کے نام سے جانتی ہیں۔ وہ شخص جس نے پہاڑوں کے درمیان مجاہدین کو تربیت دی، انہیں صرف لڑنا نہیں بلکہ جیتنا بھی سکھایا۔ ان کا وجود اس جنگ کی بنیاد بنا، ایک ایسی بنیاد جس نے دنیا کی سیاسی بساط کو ہمیشہ کے لیے بدل دیا۔ ناظرین، افغان جنگ کے ماسٹر مائنڈ جنرل اختر عبد الرحمان کی موت بھی اسی پیچیدہ دور کا حصہ بنی۔ وہ دور جو خطرات اور سازشوں سے بھرا تھا، آخرکار خود ان کے لیے تباہ کن ثابت ہوا، جب ایک سیاسی اور فوجی سفر کے دوران وہ ایک مشہور ہوائی حادثے کا شکار ہوئے۔ ان کی موت نے نہ صرف خاندانی سطح پر بلکہ قومی سطح پر بھی ایک خالی پن چھوڑ دیا۔ یہ واقعہ ثابت کرتا ہے کہ طاقت کے میدان میں انسان خود اکثر غیر متوقع انجام کا شکار ہو جاتے ہیں۔ ناظرین، اسی طرح جنرل حمید گل کا نام بھی اس دور کے بحث طلب موضوعات میں سے ایک ہیں۔ ان کے اقدامات بعض تاریخی آپریشنز اور سیاسی مداخلت آج بھی ماہرین سیاست اور تاریخ دانوں کی بحث کا موضوع ہیں۔ ناظرین، آج جب ہم اس تصویر کو دیکھتے ہیں تو ہمیں یہ احساس ہوتا ہے کہ ہر قوم میں وہ چھپے ہوئے ہیروز ہوتے ہیں جو نام اور شہرت کے بجائے کار خیر اور حکمت کے ذریعے اپنی سرزمین کا دفاع کرتے ہیں۔ یہ کہانی ان ہیروز کی ہے، ان کی خاموش کاوشوں، ان کی فیصلوں اور ان کی عزم کی۔ تاریخ انہیں بھول سکتی ہے مگر تصویر ان کے کارناموں کو زبان دیتی ہیں، اور ہم جن کے ہاتھ قلم اور الفاظ ہیں ان کہانیوں کو زندہ رکھتے ہیں تاکہ آئندہ نسلیں جان سکے جنگ صرف طاقت کا کھیل نہیں بلکہ عقل، دل اور وقت کا کھیل بھی ہے۔ روس کے اس وقت کے انٹیلیجنس چیف کے بیانات آج بھی ریکارڈ پر موجود ہیں کہ افغانستان میں بدترین مزاحمت ہمیں پاکستان ہی کی وجہ سے ہیں، اور پاکستان ہی کی مدد سے ہمیں افغانستان میں بدترین شکست ہوئی۔ آپریشن سائیکلون، جس کے بارے میں بہت کم لوگ جانتے ہیں، جسے ISI نے افغانستان میں سوویت یونین کے خلاف لانچ کیا، یہ تاریخ کے سب سے بڑے خفیہ آپریشن میں سے ایک تھا۔ CIA نے سرمایہ فراہم کیا مگر پورا نظام چلایا پاکستانی خفیہ اداروں نے۔ پشاور، کوئٹہ، چترال اور شمالی علاقوں میں مجاہدین کے لیے درجنوں تربیتی کیمپس قائم کیے گئے جہاں انہیں سکھایا گیا کہ جنگ کیسے لڑتے ہیں، گوریلا جنگ کس طرح لڑی جاتی ہے۔ صرف اتنا ہی نہیں، آپریشن سائیکلون میں ISI نے منشیات کی اسمگلنگ بھی کی۔ ان منشیات کو روسی افواج تک پہنچانا تھا جس کا مقصد سوویت افواج کو منشیات کا عادی بنانا تھا، اور یہی وہ حکمت عملی تھی جس نے دنیا کے سب سے بڑی فوج کو منہ کے بل گرایا۔ ناظرین، پاکستان نے نہ صرف مجاہدین کو تربیت دی بلکہ جنگی منصوبے بھی ترتیب دیے۔ ISI کے افسران روزانہ افغان کمانڈر سے ملتے، انہیں انٹیلیجنس رپورٹ، نقشے اور اہداف فراہم کرتے۔ یہ وہ گوریلا ٹیکنیکس تھے جو امریکہ کے پاس بھی نہ تھے۔ یہ پاکستان کی سوچ تھی جس نے روسی ٹینکوں کو پہاڑوں میں دفن کر دیا، اور پھر وہ لمحہ آیا جب 1989 میں سوویت یونین کی فوجیں افغانستان سے ذلت کے ساتھ واپس گئیں۔ دنیا نے کہا افغانیوں نے روس کو شکست دی، مگر حقیقت یہ تھی کہ افغان بندوق کے پیچھے پاکستانی اداروں کے زرخیز اذہان کار فرماتے۔ اگر پاکستان آپریشن سائیکلون میں شامل نہ ہوتا تو افغانستان شاید آج بھی روس کے قبضے میں ہوتا۔ پاکستان نے اس جنگ کو ایک مذہبی، نظریاتی اور سیاسی تحریک میں بدل دیا۔ یہ پاکستان ہی تھا جس نے مجاہدین کو یکجا رکھا، انہیں منظم کیا اور عالمی حمایت حاصل کر کے روس کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کیا۔